अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू ड्रामाज मास्टर। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे खुदा पे यकीन है कि आने वाली एक 7 और लास्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा हम्माद जो कि नाज़लीन से झूठ बोल कर गया था कि वो ऑफिशियल डिनर पर जा रहा है, ऑफिशियल पार्टी है। लेकिन नाज़लीन और उसकी माँ, नाज़लीन तो चलो फिर भी थोड़ी बहुत सीधी सादी है, उसको इस बात का इल्म नहीं होता, लेकिन नाज़लीन की माँ तो उड़ती चिड़िया के पर तक गिन लेती है। उसको पहले ही पता चल गया था कि दाल में कुछ काला है। हम्माद कहीं न कहीं कुछ ऐसा कर रहा है जो वो नाज़लीन से छुपा रहा है, लेकिन नाज़लीन की माँ ये सब कुछ बताने के बावजूद भी नाज़लीन उल्टा अपनी माँ पर चीखती थी, अपनी माँ पर चिल्लाती थी कि अम्मा ऐसी कोई बात नहीं है, तुम हम्माद पर बिला वजह का इल्जाम लगाती हो, और हम्माद के सामने अपनी माँ की बुराइयां करती थी। उसको तो पता ही नहीं था वो जिसके लिए इतना सब कुछ कर रही है, अपनी माँ तक को मलामत कर रही है, वही इंसान उसको धोखा दे जाएगा। और अब ऐसा ही होता है। नाज़लीन जिसको नहीं पता होता कि हम्माद किधर जा रहा है, हम्माद के जाने के बाद वहाँ पर मौजूद कार्ड से पता तो चल जाएगा कि हम्माद कहाँ पर गया है और पार्टी किसके लिए रखी गई है। नाज़लीन वहाँ पर पहुँच जाएगी और वहाँ पर पहुँचने के बाद इतना हंगामा खड़ा करेगी कि सब लोग देखते रह जाएंगे कि हम्माद ने किस तरह की जाहिल लड़की पाल रखी है। एक तरफ रिदा है जिसने इस कंपनी को इतना ज़्यादा प्रॉफिट में डाला और इस कंपनी को इतना आगे बढ़ाया, जिसकी वजह से हम लोग इतना पीछे चले गए थे। वो नाज़लीन और उसकी दूसरी बीवी रिदा, उसकी वजह से ये कंपनी इतना आगे को पहुंच गई है। किस तरह की जाहिल लड़की है ये। सब लोग वहाँ पर खड़े बातें कर रहे हैं, लेकिन नाज़लीन को तो किसी बात से कोई फर्क ही नहीं पड़ता। वो तो हम्माद पर चीख रही है, चिल्ला रही है कि हम्माद आप मुझे धोखा देकर यहाँ पर आए हैं, आप रिदा से मिलते रहते हैं, आप रिदा की वजह से यहाँ पर आए हैं, वो आपकी कंपनी में जॉब भी करती है, आपने मुझे कुछ भी बताना जरूरी नहीं समझा। आपको क्या लगता था कि मैं आपसे ये सब कुछ छीन लूंगी? मैंने ऐसा भला क्यों करना था? अब ये सब लोग वही बातें सुन रहे हैं और सब लोग देख रहे हैं कि किस तरह एक तरफ तो नाज़लीन अच्छी बनने की कोशिश कर रही है कि मैंने आप लोगों को रोकना नहीं था, आप चाहे रिदा से मिलते या जो भी करते, और दूसरी तरफ वो हम्माद के पीछे पीछे आ गई है, हम्माद को मलामत कर रही है, उस पर चीख रही चिल्ला रही है कि तुम यहाँ पर क्यों आए हो, वो भी इस रिदा के लिए। किसी को समझ नहीं आती कि ये नाज़लीन आखिर चाहती क्या है। एक तरफ तो रिदा को कसूरवार कह रही है, दूसरी तरफ कह रही है कि रिदा से मिल लेते, मैंने कोई मना करना था आपको। अच्छी बनने की भी कोशिश कर रही है, लेकिन उसका गुस्सा भी उसके काबू में नहीं आ रहा। हम्माद उसको संभालने की कोशिश करता है, उसके कंधे पे हाथ रख के कहता है, देखो नाज़लीन रुको, थोड़ा ठहरो, मैं तुम्हें सब कुछ समझाता हूँ। लेकिन नाज़लीन हम्माद के हाथ झटक देती है और कहती है, हम्माद मैं सब जानती हूँ, आप मुझे धोखा दे रहे हैं, वो भी इस औरत के लिए। मैं आपसे मोहब्बत करती थी, और अब गुस्से में वहाँ से चली जाएगी। हम्माद सब कुछ छोड़ छाड़ के नाज़लीन के पीछे जाता है ताकि नाज़लीन को मना सके। नाज़लीन घर आती है तो बहुत ज्यादा गुस्सा करती है और चुपचाप एक कमरे में फिर बैठ जाएगी और डोर भी लॉक कर लेगी। हम्माद बाहर खड़ा दरवाजा बजाता रहता है, लेकिन नाज़लीन दरवाजा नहीं खोलती। वो अपनी माँ से, यानी नाज़लीन की माँ जिसको अपनी माँ जैसा ही समझता है, उससे कहता है कि आप ही नाज़लीन को बोले ना कि वो निकल आए बाहर, अपने आप को कुछ कर ना दे, मुझे बहुत डर लग रहा है। जिस पर नाज़लीन की माँ भी कहती है, देखो नाज़लीन बाहर आ जाओ, हम्माद बुला रहा है तुम्हें, तुम्हारा शोहर है। और हम्माद के सामने अब नाज़लीन की माँ अच्छी बनने की कोशिश करती है, जो कि दूसरी तरफ नाज़लीन को भड़का रही होती है। नाज़लीन की माँ हम्माद से कहती है, मैं तो इसको कहती हूँ वो भी उसकी बीवी बच्चे हैं, उनके पास भी उसको जाने दे, लेकिन नाज़लीन मानती ही नहीं है बात। नाज़लीन अंदर बैठ के सारी बातें सुन रही है कि उसकी माँ किस तरह उसके खिलाफ कर रही है हम्माद को, उसको अलहदा से हम्माद के खिलाफ करती है और अब हम्माद को नाज़लीन के खिलाफ कर रही है। जल्दी से नाज़लीन दरवाज़ा खोलती है और बाहर आकर अपनी माँ से कहती है, अम्मा तुम्हें शर्म नहीं आती ये सब कुछ करते हुए? हम्माद के पीठ पीछे मुझे हम्माद के खिलाफ करती हो, और अब जब हम्माद आ गया है, मैं हम्माद से नाराज हूँ, तो तुम हम्माद को मेरे खिलाफ कर रही हो। तुमने मुझे कब बोला कि उसके बीवी बच्चे उससे मिलते रहें? उल्टा तुम तो मुझे यही कहती हो कि उसके बीवी बच्चों से उसको मिलने ना देना, रिदा के वो करीब ना जाए, नहीं तो उसी का होकर रह जाएगा। और अब हम्माद के सामने तुम अच्छी बनने की कोशिश कर रही हो। आखिर अम्मा तुम चाहती क्या हो? मेरी ज़िंदगी ख़राब क्यों कर रही हो?
क्यों मेरे اور حماد کے پیچھے پڑی ہوئی ہو؟ ہمیں علیحدہ کروانا چاہتی ہو تو صاف صاف بول دو نا، تم تو ساس سے بھی برا رویہ رکھتی ہو میرے ساتھ۔ نازلین اپنی ماں پر بہت زیادہ شروع ہو جاتی ہے اور اپنی ماں کو باتیں سناتی ہے کہ نازلین کی ماں چپ کر کے دوسری طرف چلی جائے گی، اور حماد نازلین کو چپ کرانے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ نازلین سے کہتا ہے نازلین دیکھو تم چپ کر جاؤ، ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے، وہ مجھے تمہارے خلاف نہیں کر رہی تھی۔ جس پر نازلین کہتی ہے میں جانتی ہوں ان کو، یہ کس طرح کی ہیں، آپ نہیں جانتے ان کو، اور پھر حماد کو پیچھے دھکا دیتی ہے اور خود آ کر بیڈ پہ بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے حماد مجھے آپ مت بلائیں، آپ یہاں سے پلیز چلے جائیں۔ جس پر حماد کہتا ہے میں نہیں جاؤں گا نازلین، تمہیں منائے بغیر میں یہیں پر رہوں گا تمہارے پاس ہمیشہ کے لیے، میں ادھر نہیں جاؤں گا۔ جس پر نازلین کہتی ہے نہیں نہیں، وہ تو آپ کی بیوی ہے، آپ کی چہیتی بیوی ہے، آپ جائیں اس کے پاس، اس کے بچوں کے پاس آپ جائیں، آپ کو اور چاہیے بھی کیا۔ حماد نازلین سے معافی مانگتا ہے کہ نازلین ایسی کوئی بات نہیں ہے، مجھے معاف کر دو۔ جس کے بعد دکھایا جائے گا کہ نازلین کی ماں جو کہ جادو ٹونا کرتی ہے اور اب اس کا جادو صحیح نہیں بلکہ الٹا ہوتا جا رہا ہے اور نازلین بیمار رہنے لگی ہے۔ شاید اس کے جادو کا اثر کسی اور پر نہیں بلکہ اس کی اپنی بیٹی پر ہو رہا ہے۔ نازلین بیمار رہنے لگتی ہے۔ حماد کتنے ڈاکٹرز کے پاس نازلین کو لے کر جاتا ہے، نازلین کے ہاں تو اولاد کی بھی کوئی خوشخبری نہیں آتی اور نازلین اس خوشخبری کو ترس جاتی ہے کہ میرے ہاں بھی کوئی اولاد ہوتی تو حماد کا رخ میری طرف ہو جاتا۔ حماد بہت خیال رکھتا ہے نازلین کا، لیکن وہ ردا کی طرف بالکل آنا جانا چھوڑ دیتا ہے، اپنے بچوں سے ملنا بہت زیادہ کم کر دیتا ہے، تقریباً نہ ملنے کے برابر۔ اس کے بچے ترس جاتے ہیں اس کی ایک جھلک دیکھنے کو، لیکن حماد نہیں ملتا اپنے بچوں سے۔ اب اس کے بچے بھی اس کے بغیر رہنا سیکھ گئے ہیں اور کبھی اپنے باپ کا نام تک نہیں لیتے۔ نازلین انتہائی بیمار رہتی ہے اور اس کی ماں کو اب سمجھ آ گئی ہے یہ کسی اور کی وجہ سے نہیں، میری وجہ سے ہو رہا ہے۔ میری بچی جس کرب سے گزر رہی ہے، جس اذیت سے گزر رہی ہے، یہ سب کچھ میری کیے کرامات ہیں، میرے کیے دھرے کا نتیجہ ہے یہ۔ حماد سے وہ کہتی ہے کہ تم اب اس کو ڈاکٹرز کے پاس لے جانا بند کرو۔ نازلین جو کہ بیڈ سے اٹھنے کے بھی قابل نہیں ہے۔ نازلین کی ماں حماد سے معافی مانگتی ہے کہ مجھے معاف کر دو، اس کو ساری حقیقت بتا دیتی ہے، اپنی بیٹی نازلین سے معافی مانگتی ہے، ردا کی طرف جاتی ہے، ردا سے اس کی ساس سے معافی مانگتی ہے، لیکن کوئی بھی نازلین کی ماں کو معاف نہیں کرتا کیونکہ شاید اس نے حرکت اس طرح کی تھی۔ لیکن کچھ دن بعد حماد پھر بھی نازلین کا ساتھ تو نہیں چھوڑتا کیونکہ وہ نازلین سے محبت کرتا ہے اور نازلین کو تو اس کی سزا مل رہی ہے۔ کچھ عرصے بعد ہی نازلین کا انتقال ہو جاتا ہے اور اب نازلین کی ماں جو کہ بالکل اکیلی رہ گئی ہے، وہ خود ہی وہ گھر چھوڑ کے چلی جاتی ہے کسی شیلٹر ہوم میں تاکہ وہاں پر خود کو رکھ سکے۔ اور اب حماد گھر واپس آ جائے گا، ردا سے اپنی ماں سے سب سے معافی مانگے گا، کوئی اس کو معاف نہیں کرتا، لیکن اس گھر میں رہتا ہے۔ ردا تو پہلے ہی جاب کرتی ہے اور بہت اچھے عہدے پر فائز ہے، وہاں پر حماد کی شاید اب کوئی ضرورت نہیں تھی، لیکن حماد پھر بھی اسی گھر میں رہتا ہے۔ کوئی حماد سے صحیح طریقے سے بات نہیں کرتا، حماد کے بچے بھی اس سے بہت دور جا چکے ہیں اور ان کو اب کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ ان کا باپ ان کے ساتھ ہو یا نہ ہو۔ ویورز آپ کے خیال میں کہ حماد کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا، اس کے لیے یہ سزا کافی ہے یا اس کو اور بھی سزا ملنی چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔